मेरे तुम के लिए नई किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। आइए देखते हैं क्या होता है। मैं जो भी बस अपने साथ ज़्यादती मत करना। बस ज़िंदगी एक बार मिलती है, अगर कुछ कहना चाहो तो कह देना। वक्त गुजरने से पहले इसे हार ना वो मुस्कुरा सकी ना कुछ कह सकी। मुझे पता है तुम इसके साथ खुश नहीं हो, अल्लाह करे मैं भी इसे खुश रख पाऊँ, उसके साथ ज़्यादती ना हो। उन्होंने सर झुटका। तब तक रेस्टोरेंट आ गया था। ज़िंदगी मोहब्बत के बगैर भी गुजारी जा सकती है। वो इसके कमरे में छोटी बड़ी चीज़ें दुरुस्त करके रख रही थी। यही मैं भी तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। वो सोफ़े पर लेटा हुआ था, सीने पर कुशन रखे, किताब दबाए। तुम्हें किताबें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है मंसूर। क्यों तुम इंसानों को नहीं समझ सकते, उनके एहसास नहीं जान सकते? किताबें तुम्हारे समझ में क्या आएंगी? तुम इस कदर दिल जलाने वाली बातें क्यों करती हो? अब तुम तो यही कहोगे वो जल जो जाते हो। जलता मैं हूँ, सच बताना। वो उठकर बैठ गया। हाँ, लेकिन तुम जलाते भी हो। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें जलाने का शौक़ रखता हूँ? इसका जिक्र मैंने तुमसे सिर्फ इसलिए किया था कि तुम जलो। हकीकत तो यही है कि मगर रहने दो, जब तुम समझते हो तो। कितनी खुशफहमियाँ लायक हैं तुम औरतों की नस्ल को। कितने खुद पसंद होते हो तुम मर्द लोगों को। यही सोचते हो कि एक औरत की इब्तिदा तुमसे होकर तुम पर ही ख़त्म होती है। मैं तुम्हें कब से बताना चाह रही हूँ कि मैं सारिम के रिश्ते को दिल से कबूल कर चुकी हूँ। तो फिर ऐलान जंग कर दो। बड़ी लापरवाही से हंसा था। हाँ, वो तो मैं ही करूँगी। तुमसे तो ये मुशक्क़त होने से रही। नाम के मर्दों काम के गीदड़। वो चले कटे अंदाज में कहकर बिस्तर की चादर दुरुस्त करने लगी। और अब लिख लो आज की डायरी में कि बिस्तर की चादर और कमरे की हर एक चीज़ ठीक करने वाली ले आओ, क्योंकि अनकरीब ये काम तुम्हें सर अंजाम देना पड़ेगा। दे लूँगा, ये मेरे हिस्से का काम है। तुम अपने हिस्से का करो जाकर। इसे सिचुएशन को यकीन नन तो बनाओ पहले। वो तो मैं करके ही रहूँगी। तुम जैसे कम हिम्मत पर भरोसा कौन करेगा? भला बहुत हो गया। तुमने इतना बड़ा अटल फैसला इस रात किया था ना, जिस रात एग्जीबिशन से वापसी पर मैंने इसके का जिक्र किया था तुमसे। वो कितने चुपते हुए लहजे में कह रहा था, देख चुका था। वो इस रात इसकी आंखों में डोलते हुए डर को, फिर इसकी दर्द को, दुख को की सूरत आंखों में उतरते देखा था। कितनी तस्कीन मिली थी इसकी मर्दाना अना को। हर बार किसी औरत का ठुकराते हुए कितनी तस्कीन मिलती थी इसे। मैं सिर्फ एक बात कहती हूँ तुमसे, और वो एक बार यही है कि जो सुलूक किसी ने तुम्हारे साथ किया और तुमने हर बार दोहराया, अब की बार तुम ऐसा ना करना। कम से कम इसके साथ तो हरगिज़ नहीं, जो तुम्हारी हम मिजाज है। मुझे यकीन है कि अगर तुमसे जितने भी कामयाब हो गए, तुम अनकरीब तुम्हारे दिल के दरवाजे पर फिर से ज़िंदगी की भरपूर दस्तक हो सकती है। इस बार ना कदरी मत करना मोमिन मंसूर। इस बार नहीं, ज़िंदगी हर बार मौका नहीं देती। वो उसकी आंखों की बेबसी और दरख्वास्त पर मुस्कुरा न सका। वो जलाने वाली मुस्कुराहट सोच में डूब गई। सोच न अगर तुम जीत सकते हो इसका दिल, वो कहकर कमरे से चली गई थी। वो उठा और पर्दा हटाकर रोशनी को अंदर आने की दावत दे दी। सोच न अगर तुम जीत सकते हो। इसके छोटे से सर से चुपके हुए बाल भी हवा के तन और गरम थतीरे थप्पड़े से चलाए, और खुद फिर वो बगैर मुस्कुराहट के संजीदा और सोबर नज़र आता। आग फेंकता, धुआं छोड़ता, सिगरेट जलाता, सोचता हुआ गमगीन आंखों वाला, अपनी खूबियों से आगे भरपूर एतमाद। सोच लो अगर तुम जीत सकते हो इसका दिल। और अब की बार बहुत देर में बाद इसके होठों पर मुस्कुराहट थी। इंसान सदियों से मोहब्बत की खातिर जीता आया है। ये सदियों से इंसानों के अंदर सफ़र करती हुई आ रही है। उन्होंने किताब बंद करके अपनी गोद में रख ली। असबा चाय लाई थी। अगर ये सदियाँ चलती रहीं तो चिंगारती हुई तबाहियाँ मचाती आ जाएगी। असबा का लहजा सख्ता, मोहब्बत सैलाबी रहला तो नहीं होती। असबा इनके लहजे में एहतजाज था। उससे भी कहीं ज़्यादा ख़तरनाक चाचू सैलाबी रेला तो जब उतरता है तब ज़िंदगी के दामन में चंद बाक़ियात फ़राग दिली से फेंक जाता है। मगर ये मोहब्बत तो जिस कदर
دل کی سرزمین سے گزرتی ہے، سب کچھ بہا لے جاتی ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں جاگتے ہوئے لہجے پر گرتی ہوئی اوس کو محسوس کر چکے تھے، تبھی کہنے کے لیے مناسب لفظوں کو چناؤ کرنے لگے۔ وہ ان کی نظر کی سنجیدگی کو محسوس کر گئی تو بات بدلنے لگی۔ بہت عرصہ ہوا کوئی کتاب نہیں پڑھی، سوچ رہی ہوں اب پڑھ لوں۔ بہت اچھا کرو گی ایسا کر کے، مگر در حقیقت تمہاری کتابوں سے کیا واسطہ، تمہیں تو بس رنگوں سے کھیلنے کی عادت ہے۔ وہ مسکرائے۔ ہاں بالکل، مگر کتاب تو ایک کائنات ہوتی ہے نا۔ ان کا جملہ تھا اور ابھی اس نے استعمال کیا تھا۔ وہ دونوں مکانے پر ایک دوسرے کے جملے، یہاں تک کہ جرابیں، سویٹرز، مفلرز، دستانے استعمال کیا کرتے تھے، اور گرمیوں کے موسم میں سلیپر سے لے کر کھانے کی چیزیں، بچے کچے پھل اور گلاس میں بچے فریش جوس یا شربت کے 2 گھونٹ تک ضائع ہونے کے خیال سے اٹھا کر پی جاتے تھے، اور پھر نگاہوں کی دریافت پر یہ کہ کیا پیاس لگی تھی یا پھر یہ بچایا کیوں تھا۔ کبھی تو چند گھونٹ مکھیوں کے لیے بھی بیچاریاں کریں، بیچاری ایک نقطے پر اٹکی ہوئی ہیں، مسکرا دیتے۔ اس گھر میں وہ دونوں چچا بھتیجی ایک دوسرے کے گہرے دوست تھے، ہم راز بھی ہمدم بھی۔ چچا اسبا سے عمر میں 14 برس بڑے تھے۔ انہیں اچھی طرح یاد تھا جب اسبا کی پیدائش ہوئی تھی، وہ ننھی اسبا کو گود میں اٹھائے ہوئے کتنے خوش تھے۔ وہ بڑا بھائی جس نے باپ سے زیادہ پیار دیا تھا، باپ اکھاڑے مزاج کا کھرا دار صاحب، پھر انہوں نے بیوی کے بننے کے بعد جلد دوسری شادی کر لی تھی، اور پھر اکبر صاحب سے بڑے بیٹے اسجاد کو ڈھیر ساری شکایت رہنے لگی۔ وہ جو 25 سال کا تھا، اس کی خود شادی کی عمر تھی۔ ابھی 2-4 دن میں ابا سے بات کرنے والا تھا کہ ابا نئی دلہن لے کر گھر میں آ گئے۔ جانے کہاں سے ابا کے لہجے میں نئی دلہن کے لیے اتنا ترحم اور احساس آ جایا کرتا تھا، جو کبھی ان کی ماں کے لیے تو نہ آیا۔ اسجد اب سے دور بھٹک گیا، اور صدیق جو اس وقت 11 کا تھا، سجا ہوا خاموش تھا۔ ماں کی وفات کے بعد کملائے ہوئے ابھی ان کی ماں کی وفات کو سال ہی تو ہوا تھا۔ اب بس صبر نہ ہو سکا، وہ اپنی ہم سفر ڈھونڈ لائے تھے، اور یہ دونوں بھائی ایک کمرے میں۔ صدیق بڑے بھائی کے سینے پر سر رکھ کر سوتا تھا، لاڈ کرتا، فرمائشیں کرتا۔ اسجد کو معمولی سے ملازمت ملی، ساتھ پارٹ ٹائم بھی کرتا تھا۔ ابا کے گھر میں نومولود کی آمد ہوئی، اور وہ ایسے خوش پھرتے تھے کہ کاکے کو گود میں اٹھائے ہوئے کہ بس نئی ماں کے نخرے بڑھتے جا رہے تھے۔ خانسامہ الگ رکھا گیا تھا کھانا پکانے کے لیے، اور گھر کی صفائی کے لیے ماسی الگ آتی۔ کبھی ان کی ماں نے پورا گھر سنبھالا ہوا تھا، شدید بیماری میں بھی اٹھ کر آہستہ آہستہ گھر کے کام نمٹاتی، شوہر کی بے وقت کی ڈانٹ ڈپٹ پر خاموش رہتی، اور تب اسجد چھوٹے موٹے تمام کاموں میں ہاتھ بٹایا کرتا تھا۔ کیا ہوا جو بیٹی نہیں میں تو ہوں، وہ کہتا تھا، اور وقت گزرنے کے ساتھ اچھا ہوا جو بیٹی نہیں ہے، وہ نہ روتی، ہم تو آنسو چھپائے پھرتے ہیں، باپ سے پہلے کون سا کم گلے تھے۔ ماں نے مگر خاموش رہنا سکھایا تھا، صبر کرنا، پی جانا، تبھی اس گھر میں گزارا ہو پایا۔ وہ جب بیٹوں پر برسنا شروع ہوتے تو چھتر برسا دیتے، لاٹھی چلا دیتے۔ ننھا صدیق جا کر بڑے بھائی کی اونٹ لیتا، چھپ جایا کرتا، اور بڑا بھائی ننھے کو بچانے کے لیے خود مار کھا لیتا، گالیاں کھاتا، مگر کاکے کو بچا لیتا۔ اور اب نئی شادی کر کے تو وہ جیسے آسمان کے تارے بن گئے تھے۔ بس اب بہت ہو گیا۔ ایک روز چپ چاپ اسجد نے اپنا اور صدیق کا مختصر سامان باندھا، گاڑی منگوائی، اور سامان چڑھوانے کے بعد آ کر کرایہ کو اطلاع دی کہ میں جا رہا ہوں، ملازمت ہو گئی ہے دوسرے شہر، وہیں رہائش ہوگی، دفع ہو جاؤ، صدیق کو چھوڑ جاؤ، پہلے ہی سے سر چڑھایا ہوا ہے، تم نے 7 سال کا ہے اور تم نے تو 2 سال کا بنا رکھا ہے اسے۔ وہ اس وقت اپنے کاکے کی گود میں لیے ہوئے تھے، وہ اس کے لہجے کچھ ٹھنڈا تھا۔ وہ خاموشی سے آنسیں بہاتے ہوئے صدیق کو اپنے ساتھ لے گیا، اکیلا چھوڑ کر کس کے آسرے پر۔ ستیلی ماں کھڑا ہوا، باپ نہیں، قطعی نہیں، صدیق کو اور چمٹا لیا خود سے۔ اس سے پہلے بھی صدیق کے لیے اسجد ماں بن جایا کرتا تھا، اور اکثر باپ بھی، لیکن اب تو پوری کائنات وہیں تھی۔ اسجد نے شادی کی تو بیوی کو اچھے سے سمجھا دیا۔ آئیے آگے کیا ہوتا ہے
اگلی قسط میں جانیے گا۔ جب تک میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کرو، شیئر کریں۔